नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका सिख केस न्यूज़ चैनल में। दोस्तों फिर एक बार हाजिर है आपके लिए पाकिस्तानी मीडिया का एक और मज़ेदार वीडियो लेकर। दोस्तों आज का जो वीडियो है वो काफ़ी मज़ेदार होने वाला है, क्योंकि आज भी पाकिस्तान की मीडिया दोनों देशों की जीडीपी पे बात कर रही है। क्योंकि उनका ये मानना है कि जब हम भारत से अलग हुए थे तब से भारत हमसे बहुत आगे निकल चुका है और हम वहीं के वहीं रुके हुए हैं। हमारी जीडीपी माइनस में चली गई है और हमें कोई दूसरे वर्ल्ड बैंक भी अब लोन देने से मना कर रहे हैं, जबकि भारत की जीडीपी 11 के पास पहुंच गई है। आइए तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की मज़ेदार वीडियो। स्टार्ट करने से पहले आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, ताकि आप आगे भी आने वाली और भी अच्छी वीडियो मिस ना कर सके। सलीम साफ़ी साहब, इसमें कोई शक नहीं है, पाकिस्तान को आसानी उसके बाद हासिल नहीं हुआ था। बड़ी जिद्दोजहद है, हमारे बुज़ुर्गों की बड़ी कुर्बानियाँ हैं, बड़ी मेहनत है। आज हमें उसी पैगाम को याद करना है, उन्हीं कोशिशों को देखना है, क्या कोशिशें थी, क्या मकसद था, हम कितना कामयाब हुए। आज तो एक और भी मौका है हमारे लिए कि हम अपनी गलतियों से सीखें, अपना एहतसाब करने का भी मौका है। आज हम कहाँ खड़े हैं साफ़ी साहब, इतने सालों के बाद, 8 दहाइयों के बाद। देखिए, इसमें कोई शक नहीं कि कई मैदानों में हमने कई कामयाबियां भी हासिल की हैं, और सबसे बड़ी कामयाबी तो ये भी है कि हमारी जो जियो स्ट्रेटजिक पोजीशन है उसके बाद जो बाकी मानदा पाकिस्तान का सलामत रहना, ये भी एक बहुत बड़ी कामयाबी है हमारी और कुर्बानी है। लेकिन हमें साथ साथ अपनी खुद एहतसाबी भी ये सोच के करनी चाहिए कि इस वक्त आप देखें तो इक़्तिसादी लिहाज से इस साल भी अगर हम देखें तो हिंदुस्तान का जीडीपी रेशो जो ग्रोथ रेट है वो 11.3% है, जबकि उसके मुकाबले में पाकिस्तान का जो जीडीपी ग्रोथ रेट है वो माइनस में जाने का उसका ख़तरा है। जो बांग्लादेश हमसे अलग हो गया था उसके इस वक्त जितने भी इकनॉमिक इंडिकेटर्स हैं वो हमसे बेहतर हैं। हाँ। और सबसे बड़ी जो बात है वो ये है कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह और उनके साथियों ने पाकिस्तान किस लिए बनाया था, तो वो इसलिए बनाया था कि वो विल ऑफ द पीपल उस वक़्त ये थी कि उनका एक अलग मुल्क हो जिसमें वो अपनी मर्ज़ी के साथ और आज़ादी के साथ ज़िंदगी गुजार सके। बिल्कुल। तो बेसिक जो मुहर्रिक था वो विल ऑफ द पीपल था, यानी वो डेमोक्रेसी थी। और बदकिस्मती से कि हम इस मुल्क में कि जो मुल्क जिससे हम अलग हो गए उसमें ठीक है नरेंद्र मोदी जैसे लोग आ जाते हैं जो मजहबी जुनूनियत का शिकार रहते हैं, उसमें अक़लियतों के साथ भी ज़्यादतियाँ हो जाती हैं। लेकिन बहरहाल वो हिंदुस्तान मुसलसल वहाँ पे डेमोक्रेसी रही और उनकी मर्ज़ी से, आवाम की मर्ज़ी से हुकूमतें गिरती और बनती रही। जबकि उसके बरक्स पाकिस्तान में हमने ज़्यादातर वक्त मार्शल लॉ के साये में गुजारा, और फिर अगर हमें जो जमहूरी अदवार मिले भी तो वो कंट्रोल डेमोक्रेसी रही या मौजूदा निज़ाम जैसे हाइब्रिड निज़ाम रहा। तो ये एक बुनियादी सवाल है जिस पे हमें गौर करना चाहिए, और मेरे ख़्याल में कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह और उनके साथियों के कुर्बानियों का अगर हम ख्याल रखना चाहते हैं तो उसका पहला तकाज़ा ये है कि हम पाकिस्तान के अंदर हकीकी मानों में जमहूरियत को नाफिज रखें, और फिर हर किसी को ये आज़ादी हो कि वो अपनी सोच के मुताबिक, अपने अक़ीदे के मुताबिक, अपने मज़हब के मुताबिक और अपनी अप्रोच के मुताबिक आज़ादी के साथ ज़िंदगी गुजार। ये आज़ादी यहाँ पे तो है, लेकिन भारत में तो ये आज़ादी नहीं है। ऐसी जमहूरियत का क्या फ़ायदा? आप देखें अक़लियतों का क्या हाल है वहाँ पर। वहाँ का जो निचली ज़ात का हिंदू है वहाँ पर नरेंद्र मोदी उसके साथ क्या करता है। उसकी जमात की एक अलग पॉलिसी है निचले ज़ात के हिंदू के साथ। मुसलमानों के साथ वहाँ पर क्या हो रहा है, ईसाइयों के साथ वहाँ पर क्या हो रहा है। तो इसको हम क्या बहुत अच्छी जमहूरियत कह सकते हैं? इस हवाले से आप पाकिस्तान को देखें, करतारपुर बॉर्डर खोला,
ہم نے اقلیتوں کو کتنا زیادہ ہمارے ہاں محفوظ جو ہے نا وہ فیل کرتی ہیں. تو اس حوالے سے اگر ہم اس کو دیکھیں اس مقابلے کو تو پاکستان تو بہت بہتر ہے اس لحاظ سے صافی صاحب. نہیں، آپ نے اپنے سوال میں خود احتسابی کا لفظ استعمال کیا تھا، اس لیے میں اپنا زیادہ زور ہمارے اپنی طرف رہا. اور یہ دیکھیں اس روز ہمارے آرمی چیف نے بھی جو بات کی تھی کہ ہمیں اپنے گھر کی طرف دھیان دینا چاہیے، اور یہ جو 70 سالوں میں ہم اگر اپنے ملک کو نہیں سدھار سکے تو اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اپنے گریبان میں جھانکنے کی بجائے ہم زیادہ تر وقت دوسروں کے گریبان میں جھانکتے رہے. اب ہندوستان میں تو یہ چیز تھی نا، تو تبھی تو ہم اس وقت ہمارے اسلاف ان سے الگ ہو گئے اور ایک الگ ملک بنا دیا. اب اگر ہم بھی ان حوالوں سے ہندوستان کی نقالی کرنے لگے، دوسری بات تو پھر ہم میں اور ان میں فرق کیا رہ جائے گا. پھر ایک اور بات یہ ہے کہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ تو ایک ان کی تاریخ میں ایک جنونی قیادت آئی ہوئی ہے جو خود ہندوستان کے لیے زیادہ نقصان کا باعث بن رہی ہے، اور ہندوستان کے جو ایک سیکولر چہرہ تھا اس کو مسخ کر دیا، اور پہلی مرتبہ مذہبی جنونیت کی بنیاد پہ ایک پارٹی قائم ہوئی ہے اور اس کو اقتدار مل گئی ہے. تو یہ تو اپنی جگہ پہ، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں جس بات کی طرف توجہ دلانا چاہ رہا تھا کہ بیسیکلی اب اگر وہاں پہ یہ جنونی مودی بھی آیا ہے تو وہ عوام کے ووٹوں سے آیا ہے. اس میں الیکشن میں کوئی دھاندلی کے الزامات یا مینیپولیشن کے الزامات نہیں لگے. اس کے برعکس دیکھیں، سب سے زیادہ فرض تو ہمارا تھا نا. قائد اعظم نے یہ فرمایا تھا، ہندوستان کے بارے میں نہیں فرمایا تھا، پاکستان کے بارے میں فرمایا تھا کہ یہ جمہوریت کے لحاظ سے، ویلفیئر اسٹیٹ کے لحاظ سے اور انسانی آزادیوں کے لحاظ سے دنیا کے لیے ایک رول ماڈل بنے گا. بالکل. لیکن ہم نے پچھلے سالوں میں دیکھا کہ پاکستان مذہبی انتہا پسندی کے لیے پوری دنیا میں مشہور ہو گیا. یہاں پہ مسلمان ایک دوسرے کے گلے کاٹنے لگے. اسی طرح آج بھی یہاں پہ بلوچ اپنی جگہ پہ محرومی کا شکار ہے، پختون اپنی جگہ پہ محرومی کا شکار ہے، اردو بولنے والا اپنی جگہ پہ محرومیوں کا شکار ہے. اور سب سے بڑھ کے پھر یہ کہ پاکستان مختلف طبقات میں بٹ گیا ہے، جس میں کچھ طبقات قانون اور احتساب سے بالاتر ہے اور کچھ طبقات وہ حد سے زیادہ زیر عتاب آتے ہیں. صحیح. آج کا جو ہمارا نعرہ ہے صافی صاحب، ایک قوم ایک منزل، بطور صحافی اگر میں آپ سے یہ سوال پوچھوں کہ ہمارا میڈیا اس قوم کو متحد کرنے میں کتنا کامیاب رہا ہے تو اس پر کیا جواب ہوگا آپ کا؟ کیونکہ آپ کو پتہ ہے ہر آنے والی حکومت جو ہے میڈیا سے ناراض بھی کچھ ہوتے ہیں، خوش تو بہت کم ہوتے ہیں، ناراض رہتی ہیں حکومتیں میڈیا سے. تو میڈیا نے اپنی ذمہ داریاں اس ملک کو ایک کرنے میں، اس ملک کی ترقی میں کس حد تک نبھائی ہیں صافی صاحب؟ اس میں دیکھیں میڈیا میں بھی دونوں طرح کے لوگ ہیں. ایک تو یہ ہے کہ پاکستان کے اندر میڈیا میں ہمارے بڑوں نے جو مارشل لاؤں کے ادوار تھے، جنرل ایوب کے دور میں، جنرل ضیاء کے دور میں، اس کے بعد مشرف کے دور میں، یا آج بھی بہت بڑی قربانیاں دی ہیں، جیلیں کاٹی ہیں، کوڑے کھائے ہیں، اور یہ سب کچھ سخت مالی مشکلات کا سامنا کیا ہے. دوستوں، آج کی جو ویڈیو ہے اس میں پاکستانی میڈیا اس بات سے پریشان ہے کہ ہمیں بھارت سے الگ ہوئے 70 سال سے بھی اوپر ہو گئے ہیں اور ہم کچھ نہیں کر سکے، جبکہ ہمارا پڑوسی اور دشمن دیش جو بھارت ہے وہ کافی آگے نکل چکا ہے ہم سے. اور بھارت کی جو پردھان منتری ہے نریندر مودی، وہ کٹر پنتھی کے شکار ہو کر آتے ہیں اور بھارت کی گدی پر، پھر بھی بھارت کی GDP اتنی آگے نکل جاتی ہے اور ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے، اور ہماری GDP بہت کم ہے، کم ہی نہیں بلکہ مائنس میں جانے والی ہے. دوستوں، جانے سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ آگے بھی آنے والی اور بھی اچھی ویڈیو دیکھ سکیں. دھنیہ واد.